In the fifth phase of the parliamentary elections, Baramulla constituency of J&K will go to poll on 20th of May. Just like in Srinagar, the people in this constituency also said that they will be going out in large numbers to vote. We have already told our viewers that there are no boycott calls in this election, no hartals, and voters are actually excited to vote in this upcoming election. The reason being lack of political representation. This is the first election that is happening in J&K after the abrogation of Article 370 in 2019. बारामुल्ला 20 तारीख को वोट पे जा रहा है. अभी जब श्रीनगर का एक फेज़ हो चुका है, वहाँ के जब लोगों ने हमें बताया कि वहाँ के मुद्दों में एक बिजली, पानी, सड़क, नौकरियाँ ये थी. बारामुल्ला का कोई ऐसा अलग इशू है जिस वजह से आप लोग सोचेंगे जब आप वोट देने जाएंगे तो आपके दिमाग में क्या होगा कि इस वजह से ये हमें ख़त्म करना है, इसलिए हमें इस पार्टी को लाना है, हमारी मदद कौन करेगा? मुद्दे क्या हैं इलेक्शन के बारामुल्ला में? इतने ये मुद्दे हैं कि हर एक बारामुल्ला ही नहीं, हर एक जगह. पहले आपने कहा पावर का, पावर तो हम देखते नहीं है, वो कब आएगा कब जाएगा वापस, वो उसका तो हमें पता ही नहीं है. जाते हैं राशन पानी के लिए, वो तो हमको पूरा नहीं मिलता है. रहा नौजवानों का सवाल, मैंने कहा ना आपको इससे पहले मैंने कहा आपको कि हम कितने मुद्दे आपको कहेंगे कि हमारे पास कितने मुद्दे हैं. ये जितने ये नौजवान बेचारे खड़े हैं यहाँ पे, ग्रेजुएट लड़के हैं, इनको नौकरी नहीं मिलती है. इस वक्त जो भी मिनिस्टर यहाँ आता है, जो भी इलेक्शन में उठा है, ये हमको वो सपने दिखाएगा, मैं आपको नौकरी लगवाऊंगा, मैं आपको वो करूँगा, वो ये करूँगा. तो सपनों में ही हमारा ये 10 साल भी उन्होंने निकाला. सड़क तो हमें हर एक जगह खस्ता हाल में पड़ी है. पानी तो हम वो टाइम पर आता है, जबकि हमारा यहाँ पावर हाउस का मैंने आपको कहा कि कितने पावर प्रोजेक्ट्स हैं यहाँ पे, तो हमें तो आता ही नहीं है, हमने देखा ही नहीं है. सर्दियों में तो हम देखते ही नहीं है बिल्कुल ही. अगर गर्मियों में भी अब आया कभी, उसमें भी बोलते हैं ये पानी नहीं है. तो उससे अलावा हम मतलब अब तो हमें वोट डालना है. वोट इसलिए डाल रहे हैं अब हम कि हो सकता है चेंज मत आएगी कुछ, तो जो मतलब ये मिनिस्टर भी अगर धांधलियाँ नहीं इधर हो जाएंगे, वोटों में मतलब काउंटिंग में धांधली नहीं हो जाएगी, तो मुमकिन है कोई अच्छा आदमी बन सकता है. जो भी आएगा अच्छा आदमी, जैसे आप कह रहे हो, चाहे वो किसी भी पार्टी का हो, सबसे पहले आप क्या चाहोगे कि वो आपके लिए क्या करे? बस यही, नौकरियाँ, बेरोजगारी ख़त्म. हमारे रोड्स नहीं है, हमको पावर नहीं है, हमको खाना मतलब ये राशन नहीं मिलती है. इससे अलावा क्या है? महंगाई है बहुत. हमको यहाँ सब्जी का 1 kg, जबकि हम कश्मीर के रहने वाले हैं, तो जब ज़मीन ही नहीं रहा, वो आधा गया इसमें रेलवे में, आधा गया बाईपास में, आधा गया कहीं में, तो गरीब बेचारा वहीं का वहीं पड़ा है. यहाँ मैं आपको एक बात बताऊंगा, यहाँ के लोग जितने भी हैं, आपने कहा ना बेरोज़गारी, ओल्ड एज पेंशन मिलता है, किसी को साल के बाद वो मिलता है, किसी को 6 महीने के बाद मिलता है. वो गरीब बेचारा, अगर हमारे मोदी जी कहते हैं कि इसको जी मिलना चाहिए, मैंने ये दवाई का पैसा इसको रखा है, जब उसको बेचारे को दवाई नहीं मिला, सपने तो दिखाते हैं ये आपको जी इतना आएगा आपके अकाउंट में, हम 1-1 लाख रुपया डालेंगे. हमको लाखों की ज़रूरत नहीं थी अगर हमको बच्चों को नौकरियाँ मिलती. 2019 के बाद जैसे जब आर्टिकल 370 को एब्रोगेट किया गया, उसके बाद क्या क्या चेंजेस आए हैं आप मतलब वैली में, और अभी जैसे इन्होंने बोला कि देखिए कितने लोग निकल के आ रहे हैं वोट करने, तो ये एक तरह का नॉर्मल सी है. आप इसको कैसे देखते हैं? बस यही मैंने कहा ना पहले आपको, सपनों के बगैर यहाँ कुछ नहीं है. लोग तो निकलते हैं, अब लोग निकले ना, मतलब लोग बोलते हैं अब हम वोट डालेंगे मगर किसी मकसद के लिए. जो ये बेचारा जाएगा वोट डालने के लिए, इसको पता है कि हो सकता है मुझे मत कुछ कल को मिलेगा, मगर मिलने वाली तो मेरे ख्याल में बात ही नहीं है. वो तो हम कह रहे हो कोई भी आ जाएगा, कश्मीर के लिए कोई अच्छा नहीं आएगा, ये सबसे बड़ी बात है. अच्छा, हमको 3,000 पर हम पहुंच गए. ये बिजली फीस का जो है ना, हमको तो मैंने कहा ना पहले ही, पावर प्रोजेक्ट्स हमारे पास 3 है, इधर 3 पावर प्रोजेक्ट्स हैं. यहाँ का पावर जाता है बाहर. आप ये कह रहे हो कि जब से 2019 के बाद से जो सत्ता चली है अभी तक गवर्नर के अंडर, उसमें ये सारी पैसा बढ़ गया? हाँ बिल्कुल, उसी में. हाँ, अगर यहाँ MLAs होते, मिनिस्टर्स होते, मतलब यहाँ की हुकूमत होती, जैसे यहाँ नेशनल कॉन्फ्रेंस था, यहाँ कांग्रेस था या PDP था, तो किसी के पास हम जाते. गवर्नर साहब के पास पहले हमको रखना है वो एप्लीकेशन, वो कब हमको मिलने देगा.
ملنے کے بعد وہاں اس کو بتانا ہاں جی لکھو جی اس کا یہ پوائنٹس لکھو, تب تو جناب علی ٹائم نکلا ہوتا ہے تو بس وہ بیچارہ خالی واپس آ جاتا. مجھے اور کوئی بتائے گا, جیسے یہ تو ابھی پارلیمنٹری الیکشن ہے, یہ الگ چیز ہے, اسمبلی الیکشن ابھی اناؤنس نہیں ہوا ہے. جو آپ ایم ایل ایز کی بات کر رہے ہو, چیف منسٹر کی بات کر رہے ہو, وہ تب ہوگا جب اسمبلی الیکشن ہوگا. وہی نا مطلب وہی میں نے کہا نا, یہاں تو پارلیمنٹ کا ہے 6 سیٹیں کی کتنے سیٹیں ہماری, ان کا تو وہاں کون مانے گا جب وہ دلی میں پہنچ جائیں گے. تو ان کا میرے خیال میں جیسے یہاں ہمارے انجینئر رشید تھے, میں تو کسی پارٹی کے ساتھ نہیں ہوں, میں تو ہر ایک پارٹی کے ساتھ ہوں. میں نہیں یہ بولوں گا آپ کو کہ بی جے پی غلط ہے, کانگریس غلط ہے, نیشنل کانفرنس غلط ہے. وہ تو بالکل ہی جناب علی وہ ان کی بات وہاں کون مانے گا. ان کو انجینئر رشید کو ایک بار دھکے نکال کر اس کو بیچارے کو باہر نکالا جب وہ ایم ایل اے تھے, اس کو جیل کاٹتے. آپ کا نام کیا ہے؟ میرا نام فیاض احمد میر ہے. آپ بزنس مین ہیں؟ یہی ریڑا چلاتا ہوں, یہ یہاں ریڑا رکھا ہے. تو ہمیں یہاں پر چاول ملتا تھا, ہمیں کوئی دقت نہیں تھی. چاول ملتا تھا ہم کو, ہم 50 کلو لیتے, ہم 1 کوئنٹل لیتے, وہ بھی ہم دیتے تھے اچھے طریقے سے. لیکن جب سے یہ آیا اب ہم کرتے ہیں دن کو مزدوری. اب کون جائے گا یہاں سے, مطلب میں 10-15 کلومیٹر دور رہتا ہوں, کرو فنگر کرو تب ملے گا چاول, اور وہ بھی دیتے ہیں 5 کلو. مودی جی نے رکھا ہے 5 کلو مفت, اور 5 کلو میں ہم کو کیا کریں گے؟ 5 کلو ہمارے مرغے کھاتے ہیں, ہم کریں گے کیا 5 کلو کو؟ آپ یہ بتا, ہم 50 کلو کوئنٹل لیتے تھے, ہمارا پاور نہیں. میں بھرتا تھا بجلی فی 300 350 400 روپیہ. آج کل مجھے بل آ گیا 2500, اس کے پہلے آیا 3000. اب کروں گا کیا؟ میں تو یہاں پر مزدوری کرتا ہوں جن کو روپیہ ریڈنگ کے مطابق بل دیتے نہیں. ریڈنگ کے مطابق بل نہیں دیتے. ریڈنگ جو ہوتے ہیں تو کل مجھے ریڈنگ اٹھائی 400 روپیہ آیا مجھے. جب بل مجھے پہنچ گئی 1550 روپیہ بل پہنچ گئی. 1550 روپیہ مجھے بل آ گئی. میں نے ان کو بولا یہ کیا ہے؟ انہوں نے بولا ہمیں جو مرضی ہے. یہ جو اسمارٹ میٹر لگے ہیں اس کے بعد ہے. اسمارٹ میٹر سے ہمیں بہت پریشانی ہوئی, بہت پریشانی. ہمیں 3000 4000 ہمیں بل آتا ہے, تب کہ میں 200-300 روپے یہاں کماتا ہوں جن کو. ہم لائیں گے کہاں سے 3000؟ ہم بولتے ہیں ہم کو پاور ہی مت رکھو. کوئی پاور زیادہ خرچ کرتا ہے, اس کو زیادہ بل آتے ہیں. کوئی اپنے مقدور کے اپنے حساب سے پاور کم خرچ کرتا ہے, اس کو بھی 1500-2000 ہم پاور زیادہ استعمال بل آتے ہیں. ہم بوائلر لگاتے تھے بوائلر, ہم ہیٹر بھی. آج کل ہم بوائلر ہیٹر کچھ نہیں لگاتے ہیں, لیکن تو بھی ہم کو 3000-2500 بل آتا ہے. کریں گے کیا؟ اس لیے ہم دینا چاہتے ہیں تاکہ کوئی آئے ہماری بات سنے, وہ ہماری بات کو سنیں گے. افسر شاہی نے ہم کو بالکل ختم کیا ہے. یہاں جو افسر شاہی ہے نا, انہوں نے ہم کو ختم کیا. وہ اپنے مرضی پر سب کچھ کرتے ہیں, ہماری مرضی پر یا قانونی طور وہ کچھ نہیں کرتے ہیں. میرا نام ہے محمد سبحان, میں نمبردار ہوں شراکوارہ کا. شوکت احمد. یہاں پہ جو ڈی ڈی سی ہے اس نے کچھ کام کیا ہے؟ ہمیں جانتے نہیں اس کو. کچھ کام نہیں ہمارا کچھ کام نہیں ہوگا. ایجنٹ بنائے ہیں, اپنے ایجنٹ کو وہ کام دیتے ہیں, اپنے ایجنٹ کو کام دیتے ہیں جن سے ان کو کچھ ملتا ہے. باقی عام بے روزگار, یہ تو گریجویٹ ہے, یہ گریجویٹ. میں ٹرانسپورٹ کے ساتھ کام کرتا ہوں, جن کو 200-400 روپیہ کماتا ہوں. یہ تو آج کام نہیں ملتا ہے. آج 15 دن ہو گئے. 15 دن ہو گئے آج گاڑیوں کو لیا انہوں نے الیکشن ڈیوٹی پر. ان 15 دنوں میں ہم نے خدا کی قسم ایک پیسہ بھی نہیں کمایا ہے, ایک پیسہ نہیں. اللہ کی یہاں پہ قسم. کون سی پارٹی پاپولر ہے؟ انجینئر راشد پاپولر ہے یا پھر این سی پاپولر ہے؟ اس میں عمر عبداللہ کھڑے ہیں. اگر عمر عبداللہ کا جلوس نکلے گا نا یہاں پر ریلی, اس کے ساتھ بھی لوگ ہیں. پی ڈی پی کا نکلے گا اس کے ساتھ بھی لوگ ہیں. انجینئر رشید کا نکلے گا اس کے ساتھ بھی لوگ. تو سب کے ساتھ ہیں لیکن پتہ نہیں چلتا ہے. پریشان ہو گئے نا, پریشان لوگ ہر ایک کے ساتھ ہے. یہاں بارامولہ میں لوگ ووٹ زیادہ کرتے ہیں ہمیشہ, ہے نا؟ آج تو وہ میرے خیال میں آج ووٹ ڈالیں گے لوگ. آج ووٹ ڈالیں گے. ہاں ڈالتے تھے کیونکہ تسلی ہو گئی لوگوں کو, تو اب ووٹ ڈالیں گے سب. البتہ یہ ہم کو آج نظر آتی ہے, جب ان کو مطلب ووٹ ڈالنے پہ آتے ہیں, وہ آتے ہیں ہمارے ساتھ.
हमारे साथ बैठते भी है, जब ये वोट डाल के जीतते हैं हमको नजर ही नहीं आता है। जब हम यहीं पे नहीं जब हम है, ये दिल्ली श्रीनगर में भी होता है, बिल्कुल बिल्कुल ये हर जगह पे है। श्रीनगर जाएंगे मिलने के लिए, लेकिन बारामूला मैं- जाएंगे मिलने के लिए, एक्चुअली में- क्योंकि हम आम लोग हैं, हमारे लिए हमेशा गेट बंद रहते हैं। एक्चुअली मैं पहले दिल्ली में होता था, आज से 20 साल पहले वहाँ पे हमें इतना बिल आता था फ्लैट को। आज यहाँ इतना मुसीबत हो गया लोगों को, और वहाँ पे कारोबार होता है 24 घंटा, क्योंकि वहाँ रात दिन तो कुछ फर्क नहीं पड़ता है, वहाँ सब कुछ होता है, और लाइट भी 24 घंटे चलती है। हम लोगों को यहाँ मिलती नहीं है लाइट, और इतना महंगा बिल देना पड़ता है। और उसके बाद में मैम हम लोग यहाँ पे प्रोजेक्ट हमको अब साथ मैम- ही है, अपना ही है। मैम आप सुनिए तो 10 घंटे इस वक्त मैम इस वक्त गर्मी का महीना है, कितना गर्मी है यहाँ पर, बिजली होनी चाहिए, इस वक्त फैन भी चलना चाहिए, लेकिन हम मर रहे हैं कमरों में। हम रात को बाहर सोते हैं, उधर भी मच्छर काटते हैं, हमको मच्छर दवाई के लिए पैसे भी नहीं है, लाएंगे कहाँ से, जब हमने कमाया नहीं कुछ, हम लाएंगे कहाँ से। बर्फबारी होती है ना यहाँ पे, काम धंधा भी कुछ नहीं होता है, बिल्कुल जीरो लेवल पे आता है। आजकल है थोड़ा बहुत जो टूरिस्ट का पैसा थोड़ा बहुत होता है, ये यही घूमता है मार्केट में। बाकी इतनी किल्लत है लोगों को कि क्या बताएं, बहुत गरीबी हो गई है। जमींदारों के बागात भी खत्म हो गए। अब क्या लोग सिर्फ जमीन को गिरवी रखते हैं, लोन लेते हैं, वो मोदी जी ने छोड़ रखा है, गिरवी रखो बस, यही काम धंधा है, अब बाकी कुछ नहीं है। Speaking to voters, there's a general sense of lack of representation for Kashmir. Most of the voters said that they will ensure that all their family members vote because they need someone from Kashmir to sit in the parliament who would listen to them and put the concerns of the state forward in the parliament. People are also looking forward to the assembly elections, saying that it is of utmost importance that JNK has MLAs and a chief minister, because it's been years since 2018 they do not have a representative or someone who they can go to with their problems, grievances, and they are tired of bureaucratic rule. This is Ananya Bharadwaj reporting from Baramulla with Praveen Jain for The Print.